कई बंदे अपने तो बहुत ज्यादा उम्र वाली बीबी नाल भी शादी करते हैं जिहदे नाम को 10-20 पैलियां होंदियां बीबी तो नहीं ना होंदी तो पैलियां शालियां होंदियां। कई बंदे पता नहीं किस किस मकसद वास्ते शादी करते वो मैंने पता नहीं जिहड़ा कुरान दस रहा मैं तो वो बयान करना हो सकता मेरी शादी भी उस मकसद के तहत ना हो तुहाडी भी किसी की ना हो लेकिन अल्लाह मकसद ये दस रहा है लितस्कुनु अलैहा ताकि तुम एक दूसरे से सुकून हासिल करो। आ जेड़े मेरे भरा सामने बैठे हो तुसी तो पहला सुन लो पर्दादार भी बैठे ने अल्लाह पाक उनके पर्दे सलामत रखे। ये तुहानू जेड़ा अल्लाह शादियां कराई ने तुहाडियां वो तुहाडा हक बनता है कि बीवी वास्ते बायस सुकून बन। मेहरबानी बहुत शुक्रिया अपनी अहलिया वास्ते बायस सुकून बनो वो वास्ते बेसकूनी तो ना पैदा करो वो वास्ते बायस सुकून बनो। मैं तुहाडे नाल कर रहा अल्लाह बनाएगी शादियां सुकून वास्ते ने तो यह मतलब है सुकून होना चाहिए। हुण भैणां अगे भी मेरी गुजारिश कर रहे हैं अगर कितने आवाज़ जाती हो तो वह भी अपने शौहरां वास्ते सुकून का बायस बन सुकून वास्ते शादियां अल्लाह फरमांदा मैं जोड़े सुकून वास्ते बनाए ने। ते जेड़ी बीबी सारा दिन बालां नूं आखे मरी प्यो ओदी आवे लाश ओदे होण टोटे ओदा निकले जनाजा अल्लाह दी बंदी है तेरी शादी अल्लाह कदे वास्ते कराई ते तू की पिका जी सारा दिन बददुआवां दिंदी है तुहाडे प्यो दी आवे लाश ओदे होण टोटे। एक दिन मैं दक्षणा मेरी मां तो मेरी भैन कुरान तो मैं हाथ रख के खलोता आ जड़ी वली दी मुखालिफ होवे ना सुकून नहीं पा सकता। मौला वली की मुखालफत करके सुकून कितों आना। हर बंदा अपने घर का वली है हाँ तो वली होवे जेड़ा बाइख्तियार है तो वली होवे जेड़ा जिम्मेदार है जिसकी बीवी उस्तानी होवे तो आप वेला होवे वो वली नहीं। अल्लाह का बंदा घर का सारा खर्चा वो चलाती है तो वली तू हो गए। वली बाइख्तियार नहीं आते हैं तो बाइख्तियार होंगे पहला जेड़ा जिम्मेदार होवे पहला जेड़ा जिम्मेदार होवे। अगर किसी ने वली असमाना हो तो जिम्मेदार असमाना वलायत जिम्मेदारी का ना है यार वलायत जिम्मेदारी का ना नहीं तो जो बच्चे बैठे हो नौजवान किसी वे 40,000 बिल आवे तो अम्मी नूं दिया जे हाँ भी अम्मी जी बिल आया वो आंदी उत्थे लू उत्थे साड़ होने प्यो आउंदा ही कहीं प्यो अच्छा दुध का बिल आवे तो प्यो देवे बिजली का बिल आवे तो प्यो देवे गोश्त वाले पैसे तो प्यो देवे सारे टब्बर के मोबाइल के पैसे तो प्यो देवे। इसका मतलब वली वली हुंदा ही होवे जिहड़ा खर्च करे वली हुंदा ही होवे जिहड़ा खर्च करे जिहड़ा घर खर्च करे वो घर का वली है जिहड़ा दीन ते खर्च करे। बहुत शुक्रिया बाबा जी नहायत मेहरबानी। मेरे मोहतरम सामने अल्लाह ने मर्दो जन सुकून वास्ते बनाया। इसका मतलब है मर्द नूं सुकून वास्ते औरत नूं भी सुकून वास्ते ये सुकून होवे अल्लाह ते सुकून वास्ते बनाए हैं। अगर कोई इत्थे बंदा बेसुकून बैठा है घरों बेसुकून है क्योंकि बेसुकूनी हो सकती। एक था मैं मजलिस से पढ़नी शुरू हो जे मैं की है मैं क्या अल्लाह जोड़े बनाए ने जदों की शादी होंदी है फिर जी बेसुकूनी होंदी है वो खत्म हो जाती है क्योंकि अल्लाह फरमांदा जो मैं जोड़ा बनाया ना वो तेरे सुकून वास्ते बनाया तो जेड़े वेले बंदा जोड़े च मुंसलिक होंदा है उदों बाद फिर सुकून मिल जाता तो विचों एक बंदा आंदा मैं क्या जिवें तू इत्थे पिया ना वो पर्दे च मेरी भैन नहीं आंदी होवे तेन वो कोई तेन वो कोई एक तुहानू दसा ये हो सकता है कि साडी जिंदगी बेसुकून हो सकता है लेकिन कुरान आंदा कि मैं सुकून वास्ते वो क्यों बंदे बेसुकून ने जो कुरान आंदा शादी सुकून वास्ते होंदी है कुरान आंदा शादी सुकून वास्ते होंदी है तो मर्द भी बेसुकून होवे ते औरत भी बेसुकून होवे उसकी वजह का मैनूं पता जे तां आया जी मैं इत्थे तुहाडा की ख्याल है मैं एवें लगा फिर ओ यार जिन्ना मेहरबाना मैनूं सद्दया है कोई ना कोई तो मैनूं पता तो मैं आया तो मेरे नालों वड्डे बाइज्जत बंदे बैठे हो तुसीं वड्डे सादाते उज़ाम बैठे हो तो सारे मेरे तो बाइज्जत हो जिहड़े मेरे तो उम्र तो ज़्यादा ने वो भी मेरे तो बाइज्जत ने मेरे तो पढ़िया लिखिया इलाका बैठा अलहमदुलिल्लाह वो जिहड़ा मैनूं किसे खिला रहा है आखिर मेरे को कोई गल है तो मैं खलो तुहाडा की ख्याल है यार बंदे तो 2-5 2-3 मिनट बंदा वक्त ज़ाया करे तो लोग आंदे ने जान छड्ड तू क्यों मगरू ला
ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਲੈਣਾ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਕੁਛ ਹੈ ਦੇਣੀ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਸਹੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਆਇਤ ਵੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਦਾ ਬੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਈ ਹਾਫਜ਼ੇ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੀ ਬੈਠੇ। میں پیانا جس قرآن حفظ کیتا ہے انہیں تے آیت بھی پڑھی ہے، وہ تے بیوی نو آیت بھی سنا سکتا کہ اللہ دی یہ بندی ہے، ساری شادی اللہ نے سکون واسطے کروائی، تو تم کی بھی کرنی؟ حافظ قرآن بھی اگر پریشان ہوئے تے عالم دین بھی پریشان ہوئے تو باقی دے بندیاں دل کرے آیت ہی آج سنی ہوئے کہ شادی اللہ نے سکون، بہت شکریہ قبلہ۔ اللہ فرماتا ہے میں چھوڑے سکون واسطے بنائے نے، جنہیں باقاعدہ علماء کرام نے اور حفاظ کرام نے، وہ بھی اگر بے سکون نے تو میں وہ دی وجہ لب کے کھلوتا جے، میں نے قرآن دی قسم ہے نبی غدیر اچ کھلو کے آکھیا سی میں کلہ چھڑ کے نہیں جا رہا، اہل بیت نہ چھڑ مولا تو انہوں جزائے خیر عطا فرمائے، میں کلہ چھڑ کے نہیں جا رہا، میں توڑے سے دو چیزیں چھڑ کے جا رہا، ایک اللہ کی کتاب قرآن ہے تو ایک میری اطرت اہل بیت ہے۔ ایدہ مطلب ہے جس بندے قرآن پڑھنا ہے، قرآن چو آیت بھی پڑھنی ہے اور بے سکون ہی مرے گا۔ قدوں تک میں دا سنو جدو اللہ دا نبی نال اہل بیت نو چھڑ کے گیا ہے، قرآن چو آیت پڑھ کیڑی اے جڑی میں پڑھی ہے کہ من انفسکم ازواجن لتسکنو علیہا، تو انہوں پتہ ہے قرآن نماز دستا ہے، طریقہ نہیں دستا، قرآن روزہ دستا ہے، طریقہ نہیں دستا، قرآن زکاة دستا ہے، 2.5 روپیہ نہیں دستا، قرآن حج دستا ہے، حج دا سارا طریقہ نہیں دستا۔ میں کہ اللہ جتھے اجدہ قرآن بھیجی 8-7 صفحے اور لان دو تے طریقے بھی بچیدہ چھڑ دو کہ سجدے کی پڑھنا ہے، رکوع کی پڑھنا ہے، حتیٰ یاد پڑھنا ہے کہ نہیں پڑھنا، سبحانہ اللہ کتھے کر کے پڑھنا ہے، سبحانہ ربی اعلیٰ کتھے پڑھنا ہے، سبحانہ ربی العظیم کتھے پڑھنا ہے، طواف دے کنے چکر نے، سعی دے کنے چکر نے، کتھے اوڑی ٹورنا ہے، کتھے تیز ٹورنا ہے، مزدلفہ کی کرنا ہے، مسجد حرام کی کرنا ہے، عرفات کی کرنا ہے، مناج کی کرنا، میں حج کر کے آئے ہیں، کھجڑ ہو کے نہیں آئے۔ جی میں کیا خالقہ جتھے قرآن کی حکم دیتے نہیں ہوتے تفسیر کیوں نہیں ہوتا سی؟ اللہ فرماتا جس سارا کچھ تو انہوں قرآن تو ہی لب جاندہ تو یہ تو ابو بھائی چھڑ جاتے ہو جنہ میں نے منوایا، یہ سارا کچھ تو انہوں قرآن تو لب جاندہ خیر ہوئے تو تسی تو دروازے چھڑ جاندے جنہ میں نے منوایا ہے۔ قرآن تو انہوں نماز دا حکم دسے گا، نبی کو جا کے پوچھنا پہے گا، روزہ حکم دے گا، نبی کو طریقہ پوچھنا پہے گا، قرآن حج دا حکم کرے گا، پیغمبر میں محتاج کر دیتا سارے جہان نو، پیغمبر قرآن ہاتھ تے رکھ میرے انگو ایدروں رکھ ایدروں پھاڑنا آگے ایدروں کار وضو تو میں تینوں پوچھا جدو قرآن آ گیا عقیم الصلاۃ نماز پڑھو، جیسے آبا نبی کو نہ ہو گئے تو پتہ لگتا سی جدو اللہ فرمائے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ، اے ایمان والو درود پڑھو، صحابہ کہ نہیں پیغمبر نو پوچھے وہ درود کی ہے، وہ یار پوچھے آنے تے پتہ لگے۔ اچھا نماز دا حکم آوے تے پوچھن نبی کولو، روزے دا حکم آوے تے طریقہ نبی کولو، درود آوے تے پوچھن نبی کولو، قرآن تے ہاتھ رکھ کے دس جدو اے قرآن اے نبی دی موجودگی چی کافی نہیں سی، عبادت کافی کیسے ہو جا؟ جی میں عرض کروں قرآن دی آیت بھی موجود ہے، جوڑے بھی اللہ سکون واسطے بنائے نے، اگر کوئی بندہ بے سکون بیٹھا ہے، اگر کوئی میں آکھے ہے ویسے تقریباً سارے ہی بے سکون ہی ہوں، میرے نال 2 بندے باقاعدہ ہوندے نے ہر ویلے، ایک ڈرائیور نے عابد شاہ صاحب تو ایک عدنان ہے بیٹا، اج میرا بیٹا نال، ایک 2 میرے نال ہی ہوندے، 2 میں رکھے تو 2 میرے نال اللہ رکھے، 2 حساب کتاب کرتے ہیں ہر بندے نال نے 2 تے ہونے تو 2 میرے نال نے سویرے گھروں لے کے جاندے تے لائیو میساں ساریاں چلدی ہوندیاں تے اہلیہ میری وہندی ہوندی کتنے بجے کتھوں نکلے ہیں، کتنے بجے کتھے گیا، اتھے کتنے بجے پہ پڑھتا سی، اتھے کتنے بجے پڑھتا، اتھے کتنے بجے پہ پڑھتا،
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ 10 ਵਜੇ ਬੂਰੇ ਵਾਲੇ ਪੜਦਾ 2-3 ਵਜੇ ਘਰ ਆਉਣਾ ਨੇ ਗੁਜਰਨਾ ਹਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ 3 ਵਜੇ ਪੜਦਾ ਸੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰ ਵੜੇ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਸਕੂਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂ ਚਾਹ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂ ਪੁੱਛੇ ਸੁੱਤੇ ਕਿੱਥੇ ਰਾਤ ਸੁੱਤੇ ਆਏ ਹੋ ਜਾਂ ਬੈਠੇ ਆਏ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਉਸ ਪੁੱਛਣੀ ਹੈ ਮਜਲਿਸ ਤੇ 10 ਵਜੇ ਮੁੱਕ ਗਈ ਸੀ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਸਕੂਨ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋਏ भाई तुझे भी बहुत बाहर ही रहते तो जो है ना मेरे अजीज दोस्तों घरों में बेसकूनी क्यों वो तो मैं दसना कुरान नाल नबी किनू छड़ के गए यार अहले बैत नू ਇਹਦਾ मतलब है तेन हुण तक जिन्होंने अहले बैत का ही पता नहीं बेसकून दे उस रहना सारू भाव यार कुरान तो आज पढ़े अल्लाह जोड़े सुकून वास्ते बनाए ने एक तेन गल दसा पुराने बुजुर्गों दे सन जामनू खाने नहीं ना तो नाल थोड़ा जा देसी घ्यो भी खाए अच्छा वरना खराब कर दे अंब खाने नहीं तो नाल लस्सी पीनी नाल कोई लवासमात होंगे ने कि नहीं कुछ ऐसे होंगे ने जो एडे लवासमात लाजमी नहीं होंगे कुरान नाल अहले बैत लाजमी ने अहले बैत नाल कुरान लाजमी ने लो भाई कुरान ते पे आंदा मेरी भैणां भी पिया सुनदियां कुरान आंदा तुहानू जोड़ियां विच असां सुकून वास्ते बनाया जदों तक कल्ला कुरान सीने नाल लाई रखोगे बीबी भी बेसकून मरेगी बंदा भी बेसकून मरेगा एक कुरान दे नाल नाल मर्द सीरत अली पढ़े औरत सीरत बतूल पढ़े आ जाएगा सुकून शुक्रिया जी कि बोला आ जाएगा सुकून तुहानू एक गल दसा मुख्तसर नमाज नाल बंदा नमाजी बनता है बंदे दा पुत्र नबी दी सीरत पढ़ना रोजा रखने नाल बंदा रोजादार बनता है इंसान बंदा नबी दी सीरत नाल बनता अच्छा जी ये सुकून वास्ते अल्लाह ने शादियां की 2 शादियां मैं कुरान चो पढ़ देना जरा वो सुकून वेख्या जे किन्ना को मैं इस वास्ते भी तुहाडे वास्ते ते अपने वास्ते मुतमिन करने वास्ते पढ़ना मैं मते कोई आखे भी असी भी बदकिस्मत दे बेसकून हैं ऐसी गल कोई अल्लाह पाक इरशाद फरमाया ज़रब अल्लाह सूरह मुबारका तहरीम ज़रब अल्लाह मसलन लिल्लज़ीना काफरू हमने काफरों के लिए मिसाल रखी है क्या अमराता नूह व अमराता लूत एक नूह की बीवी थी और एक हजरत लूत की बीवी थी अल्लाह फरमाता कानता तहता अबदैनी मिन इबादिना सालिहैनी वो हमारे सालेह बंदों की बीवियां थी वो हमारे सालेह बंदों की बीवियां थी और हमारे बंदों में से खास बंदों की बीवियां थी बीबी होवे ना जी MPA दी बीबी ते ओ बाकियां बीबियां नाल कोई एडा चज नाल बोलदी नहीं कि एक आदियां बीबियां बैंक दे मैनेजर दी बीवी होवे ते ओदा मिजाज भी और तरह होता ते जे रहमतुल्लाह अलैह दी बीवी होवे फिर तो कमाल हो गया ते जे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी बीवी हो तो फिर यार ओदी होर इज्जत है बड़ी इज्जत है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी बीवी होवे तो बड़ी इज्जत है आ जिहड़ियां मैं 2 पढ़ियां ना ये रज़ी अल्लाह दियां नहीं अलैहिस्सलाम दियां कि क्या बात यार नूह भी अलैहिस्सलाम ते हजरत लूत भी अलैहिस्सलाम तो दोवे अलैहिस्सलाम दी बीवियां मैं ख्याल अल्लाह ताला ये आजकल किथे हुंदियां ने अल्लाह फरमांदा वा की लदखुलन नारा मा दाखिलीन आजकल जहन्नम में हुंदियां ने दोवे जिंदगी होवे जे बंदे हुण बड़े राजी ने बंदे बहुत कमाल सन अल्लाह के बंदे ते अलैहिस्सलाम बंदे ते बीवियां दोवे जहन्नम में हुण बंदे खुल के दाद नहीं पे देंदे भी किते लाइव शाइव बनती होगी भैन किसी ने वेख ली मजलिस बंदा अंज करके करता हो हा हो सकना जो वो पे आंदा सी बंदे बड़े चंगे सन ते बीबियां भैड़ियां तू बड़ा जिंदे अंदरों घबराए तुम फिक्र ना करो दूजी भी गल मैं करना वो भी इत्थे ही है इंशाअल्लाह मैं हुण गल ते शादियां दी करनी है मैं तुहानू पता है जिस शादी तक आना चाहना सदके जावा सारे भाव भाई बहुत शुक्रिया कहना मैं
کبھی الحمدللہ موضوع تو ہٹیا نہیں، تو توجہ فرمائی قاضی صاحب بیٹھے نے تے اے اگر 6 قصیدے پڑھ سکتے ہیں تو مینوں کی تکلیف، جنہیں مرضی پڑھا میں، لیکن پھر بھی انشاءاللہ فکر نہیں کر لو جناب علی۔ خالق کائنات نے فرمایا کہ وہ اج کل کی لدخو لنار نار میں ہے ماں داخلین، جتھے لودے داخل ہوئے نے اتھے میں بھی کر چھڑیا۔ میں کہ اللہ دعا انہاں کیتا کی سی، انہاں دے بڑے مقدر سن، علیہ السلام نال شادی ہو جائے، علیہ السلام نال شادی ہو جائے، یار ایڈے بڑے مقدر، تو میں کہ اللہ تو کچھ نہ کچھ چلو ماڑی چنگی خدمت بھی کر دیا رہی ہوں گی آخر، اور جڑی بیوی ہوئے کوئی چنگی ماڑی خدمت کو چاہ پانی کچھ نہ کچھ کر دیا نہیں، تو وہ علیہ السلام لوگ تے کچھ نہ کچھ مہربانی کرنی سی، ذرا لحاظ کر چھڑ دے ہو۔ اللہ فرماتا خبردار میں آ دے رہا ہوں جدی اطاعت کریے انہوں متہ نہیں دے صدقہ جانا مانا تو انہوں جزائے خیر دے میں، جدی اطاعت کریے انہوں متہ نہیں دے دیا۔ میں کہ اللہ نے دعا کیتا کی صدقہ جی کیتا ہے نہ کی سی، اللہ پاک ارشاد فرمایا فخاناتہما، ان دونوں نے خیانت کی تھی، ان دونوں نے خیانت کی تھی۔ قیامت تک کوئی مولوی ثابت کر سکتا ہے انہیں درس میں پھالیے مک گئی نہیں، وہ تو اڈا تحصیل پھالیا، تحصیل پھالیا گجرات جی دوین ہو گیا تو پھر ہو سکتا ہے ضلع بن جائے کوئی پتہ نہیں، ضلع منڈی چلو ضلع منڈی بہت چلو مکی کا وہ وکھرے نے موج کا انہیں یار پڑھے لکھے بندے پھالیے دے الحمدللہ ساڈے تے علاقے سارے مولوی بھی پھالیے دے جا کے نماز پڑھاتے زیادہ سامنے پتہ ہے کوئی وجہ یہ فرماؤ کہ قیامت تک کچھ ثابت کر سکتا اللہ فرماتا ہے کہ دعا خیانت کیتی سی کمیٹیاں پائیاں سڑے نا کی گل ہے میرے یہ پوچھ لو ہے کسے عالم دین کو یہی بیبیاں تے ہی کر سکتی ہیں بے ایمانی کمیٹیاں پا کے بیبیاں آگے پیچھے ہو جاندیاں یا دودھ چ پانی پاندیاں سن کوئی خیانت ہے دسو نا کوئی بندہ دسے گی تو میں دس دینا خیانت یہی تھی علیہ السلام کی بیوی بھی ہو جب سچے کا ساتھ چھوڑ دے تو خیانت ہے سبحان اللہ مولا تعالی جزائے خیر دے جدو لوڑ پئی ہے لوط بھی سچے شکریہ حضرت نوح علیہ السلام بھی سچے جتنے لوڑ پئی ہے سچے کا ساتھ چھڑ گئی ہیں اللہ فرمایا خیانت کیتی ہے یہ مطلب ہے جیڑا سچے کا ساتھ چھڑے وہ خائن ہوں تو بی بی ہوئے تو خائنہ ہوں ہے میں کہ اللہ بندے بڑے راضی ہوئے نے کہ پیڑیاں بیبیاں تو بندے چنگے اللہ فرماندہ کو انہوں نے بھی دس کی اللہ فرماتا ہے وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا ایمان والوں کے لیے بھی ہم نے نشانیاں رکھی ہیں میں کہ اللہ کیڑی خالق کائنات فرماتے ہیں امرات فرعون وہ بیوی اچھی تھی اور فرعون کی بیوی تھی کمال جوڑے سکون واسطے بنتے ہیں حضرت نوح میں جڑا سکون ملیا وہ بھی تو سمجھ آ گئی لیکن حضرت لوط نو سکون ملے وہ بھی آ گئی اگوں سنو ایک بی بی بڑی چنگی سی جدا نا آسی ہے اور انہیں آکھیا کہ اللہ دی بارگاہ چ اس التجا کی تھی اے قرآن سے لکھی گئی التجا وَإِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ اس نے کہا تھا اے میرے رب تو جنت میں میرا گھر تیار کر میں آ رہی یہ مطلب ہے فرعون کے گھر میں بھی رہ کے اس بے غیرت کو رب نہیں مانتی تھی اور یار ایڈے برے بندے دے گھر رہ کے وہ بھی سوچ ہے کہ رب انہوں پہ مندی ایڈا کانفیڈنس کہ جنت سے میرا گھر بنا جنت سے میرا گھر بنا تیرے چینا کانفیڈنس کیا ہے بس وہ بھی ایک ہی گل ہے وہ جڑیاں دو علیہ السلام دیا بیویاں سن وہ ضرورت پئی تے سچے دا ساتھ چھڑ گئیاں اے پامے فرعون دے گھر سی جان دی سی موسیٰ سچا ہے مجھے ساتھ دینا ہے اے سچے دا ساتھ دے کے جنت بھائی سچے دا ساتھ دے کے جنت تے او بریاں دا ساتھ دے کے تے دوویں جہنم میں ہوں میں دا نتیجہ دین لگا بندے بھی سن لیں تے میری ماں پینا بھی سن لیں بروز اشر کئیاں بندے یہ نہیں جا کے بندہ آکھ سکتا یا اللہ میں تیری عبادت کرنا چاہتا سا
मैनू जनानी ऐसी चमड़ी सी उस मेरा साह ही नहीं फिर तोजो ही नहीं फिर इधरों आया तो कपड़े मंग लेने इधरों आया तो कुछ मंग लिया उधर गया तो कुछ कभी साले की शादी आ गई है कभी साली की शादी आ गई मैनू तो जनानी ही नहीं साह आउण दिता मैं तो तेरा बंदा मैं तो मस्कीन बंदा जनानी एडी कपत्ती तो भैड़ी मिली सी बंदा भी कह सकता ये गल अच्छा बीबी भी कह सकती है या अल्लाह रौला ही कोई नहीं तू रब्बे करीम है वो जरा मैनू चंबड़िया सी ना जिन मैं सारी जिंदगी उन्होंने सामती रही लो भाई ये दूहां दा बहाना कोई नहीं जे चलना जिस बंदे ने आख्या ना कि मेरी बीबी भैड़ी सी ते मैं तेरी इबादत नहीं कर सकिया अल्लाह फरमाया नूह तो भी भैड़ी सी यार आदे लूत की बीवी तो भी भैड़ी सी ते जिस बीबी आख्या ना मेरा बंदा जिन सी अल्लाह फरमाया बीबी चुप कर फिरौन ते नहीं सी ला सदके जावा जे फिरौन दे घर रह के बीबी कमाल हो सकती तो तुम ही रह सकती सी तो जे नूह ते लूत दी बीवियां जैसियां घर रख के बंदे अलैहिस्सलाम हो सकते सन तो तुहानू की मेरा ख्याल है इदू जरा अगे जाइए उधर वधिए ना अज वाले निकाल अगे गल कर लगा मैं लेकिन जो सरकार दो आलम की गल आई है ना जिवें मेरा नबी नबियां दा नबी है ना जी जिवें रसूलां दा रसूल है इत्थे वो सूरत हाल नहीं इत्थे कमाल गल इत्थे उम्महातुल मोमिनीन ने जेड़े नबी नबी जोड़े बने ने नबी पाक दी कई शादियां नबी दा अज जेड़े ना ये पहला जोड़ा है वो सरकार की 25 साल शादी रही है जनाब सैयदा दी वालदा मोहतरमा हजरत खदीजा तो कुबरा और अगली गल मैं तुहानू पक्की दसा मगरों नबी दियां भावें 9 ने तो भावें 11 ने बीबी खदीजा की जिंदगी च नबी ने शादी नहीं बहुत शुक्रिया बीबी की जिंदगी च हजूर ने शादी नहीं फरमाई बिल्कुल नहीं फरमाई वो फिर बाद एक शादी फिर और भी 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 शादी फिर ये बाद ने बीबी की जिंदगी च क्या बात 25 साल सरकार खदीजा कुबरा नबी पाक ने गुजारा वो आज जो दिन निकाह था वो मैं पढ़ूंगा बाकी उम्महातुल मोमिनीन चूंकि बंदे का पुत्र वो ही जरा नबी की बीवी को अपनी मां समझ क्योंकि जिन्हें नबी को औला समझना अन नबी औला शुक्रिया किबला बैठे ने अन नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम ए लोगों नबी तुम्हारी जानों से औला है और उसकी बीवियां तुम्हारी माएँ ये मां मन जाना ना तो फिर तेन अली पसंद करना मैं फिर प्याना अगर कोई बंदा मोमिन है तो अमीर अमीरुल मोमिनीन है अगर वो अली अलैहिस्सलाम का मुरीद है और अली की वलायत का कायल है तो नबी की बीवी को अपनी मां समझे जरा मोमिन नहीं ओदी मैं गल नहीं करता नबी एक और गल दसा अगर उस जमाने के लोग नबी की बीवी को पहले ही मां मनते होंगे मां आखन की लोड़ भी कोई नहीं थी यारा मैं तेन जमाना दसा इस वे किसी टीचर को दसना नहीं पैंदा मुंडिया ने कि मेरी बीवी थोड़ी मां लगती है वो आते हैं साडे टीचर की बीवी है तो अम्मा ही है इस वे किसी मुरीद को नहीं आखना पैंदा पीर को मेरी सौजा तेन मां समझ वो पहले ही आता बाबा जी थोड़े मुरीद हाँ अम्मा जी का की हाल बोलो यार कारीगर नहीं होंगे यार पंचर पुंचर लाते हैं तो वर्कशापां मुंडे काम करते वो छोटे जो छोटे पाना फड़ाई असा नहीं फड़ाई वो जो कारीगर बड़ा होंगे वो बीवी ने अपनी मां समझ यदा मतलब वर्कशाप काम करने वाला बच्चा भी अपने उस्ताद की बीवी को मां समझता मुरीद पीर की बीवी को मां समझता साधन खाओ यार तालिब इल्म टीचर की बीवी को मां समझता है और बंदे किने दे सन जेड़ा मुहम्मद की बीवी को मां नहीं समझता खुदा की कसम समझते होंगे तो आयत नहीं सी आनी आयत शान नज़ूल ना पढ़ सकता सूरह मुबारक अहज़ाब मेरे को पढ़े लिखे बंदे तशरीफ फरमाने अल्लाह फरमाता क़यामत तक इनसे निकाह न करना इससे नबी को तकलीफ होती है खबरदार है तुम्हारी मावा लगती हैं समझते होंगे मावा समझते होंगे और समझते होंगे
سمجھتے ہوں تو ماں آخر دی ضرورت نہیں سی. اج کا انپڑھ گورکھشا بڑا بچہ بھی آندھے زمانہ بڑا پیڑا آ گیا. کہڑا کو پیڑا آ گیا؟ اوڈا پیڑا دے جے بھی نہیں. کتنے بیٹھے ہو؟ میں کہنا نیٹ کا دور ہے، بے حیا دور ہے، گوگل کا دور ہے، یوٹیوب کا دور ہے. منڈے رات کو فلما ویلتے ہیں، انج کرتے ہیں، او کرتے ہیں. یہ سارے جن بھی پیڑے نے نا استاد دی بیوی تے نظر نہیں رکھتے. پیر دی بیوی نو اپنی ماں سمجھ دیں. ہوں سوچ او زمانہ کڈا پیڑا سی، اے بڑا پیڑا نا اجے بھی ایڈا پیڑا نہیں. بڑا پیڑا نا اجے بھی ایڈا پیڑا نہیں. او جیڑی سوسائٹی ساڈے جیسی نہیں او علی جیسی کیسے ہو جا. ہاں مولا تعالی جزا دے. کیا بات. میں امہات المومنین دی گل کر رہا. میرے مہربانوں من گیا وہ نبی دی بیوی نو ماں من گیا. ماما دیا گلنا جیبا لمیاں کر کے نہیں کری دی. آج تو بعد تو گلا نہ اتر دیا جی میرے توجہ ہے. ادھی لڑائی میں مکان لگا اتھے، ادھی لڑائی میں اتھے مکان لگا. نال دے گھر سفیدی ہوندی ہوئے تے بیوی آکھن لگ پیندی ساڈی. خیر ساڈا گھر تے انج ہی رہنا چاہیے. زندگی ہو جائے، زندگی ہو جائے، زندگی ہو جائے، زندگی ہو جائے. نال دے بندے اے سی لوا لیں تے بندے دے گھر پکھا ہو دو چار بھی پکھے ہو. وہ یہ نہیں آتی پی اس مسکین نے پکھے لے آتے. وہ آدھی ہے نا اے سی لوا لینا. اصل تو 2 لاکھ کی زندگی کٹنی ہے. زندگی ہو جائے، زندگی ہو جائے. اج تو بعد تھوڑا غصہ نہ رہ گیا تے مجلس سے آن کا فائدہ کوئی. بابا جی غصہ لے دے گا. شادی شدہ جن بندے بیٹھے جدو خیبر بچوں مال غنیمت آیا تے ہر گھر آسودہ ہوا ہے. ساڈے یہ بچاریاں تے شے ہی کوئی نہیں. امہات المومنین نے پیغمبر نو آکھیا ساڈا اے حال رہنا. کتنے بیٹھے ہو؟ سار اٹھاؤ. میں ہوش چ گل پہ کرتا جی تے کوئی میرے غیر ذمہ دار بھی نہ سمجھے. امہات المومنین نے آکھیا اے آ کے تفسیر پڑھ لو پھر آیت بھی پڑھ لو. اے تفسیر لکھنے والا شاہ رفیع الدین دا ترجمہ ہے. شاہ رفیع الدین اور آس مولانا شاہ عبد القادر صاحب محافظ سے دلوی. شاہ عبد القادر تے شاہ رفیع الدین شاہ جانے تے راجہ. اور ارشاد فرماتے نے حضرت کے ازواج نے دیکھا کہ لوگ مال غنیمت کی وجہ سے آسودہ ہو گئے ہیں. آسودہ کا بھی ترجمہ کرنا پڑا. پھالی آسودہ کا میں یار سوکھے ہو گئے کی ہو گئے. لوگ آسودہ ہو گئے ہیں. حضرت کے ازواج نے چاہا کہ ہم بھی آسودہ ہو جائیں. اور بعضی امہات المومنین نے حضور سے ایسی بول چال کی کہ حضور نے قسم کھائی کہ 1 مہینہ میں گھر نہیں جاؤں گا. یعنی مطالبات اس نے کیتے تو حضور نے فرمایا ہن پوری گل سن لیا جی مطلب وڈے گھروں نکل جاؤ تو آخو نبی دی سنت. گل پوری سن لیا جی مہربانی کرے. حضور نے فرمایا میں 1 مہینہ گھر نہ جاؤں گا. پھر مہینے کے بعد یہ آیت اتری. اچھا حضرت گھر میں آئے اور ایک ام المومنین کا نام بھی لکھا وہ آپ پڑھنا. انہوں نے اللہ اور رسول کی مرضی اختیار کی. پھر حضرت نے ہمیشہ فقر و فاقہ تھا. حضرت کے گھر میں ہمیشہ فقر و فاقہ تھا، فقر و فاقہ رہتا تھا. اللہ نے یہ آیت بھیجی ہے او کیے یا ایوہ النبی اے نبی کلی ازواجی کا اپنی ازواج سے کہہ دو ان کنتن تردن الحیات الدنیا اگر تم دنیا کی زندگانی چاہتی ہو وزینتہا اور بناؤ سنگار چاہتی ہو فتعالینا امتیکنا اسرحکنا سراحا جمیلا تو آؤ ہم تمہیں ایک ہی بار کچھ دے لے کے فارغ کر. سبحان اللہ. سارے اٹھاؤ بھائی قرآن نہ ہوئے تو میں مجرم. امہات المومنین نے اللہ نے فرمایا اگر اچھی زندگی گزارنی ہے کمال دی زندگی گزارنی ہے تو اسی سمجھنی ہو کہ اس گھر جو فاقہ بھی آ جاتا ہے. اس گھر میں کئی بار ادھار لے آ کے بھی پکایا جاتا ہے. اگر یہ زندگی پسند نہیں اسی تمہیں دھکے مار کے نہیں کرتے. نہ تسی
نبی دے ازواج ہو امت دے تسی ماما ہو تانوں بڑی عزت آبرو نال کٹھائی دے کے تے ودیا کر دینے نبی دے کر رہنا جے تے نبی نے اس میرٹ تے زندگی گزارنی ہے کہ غریب بھی خودکشی نہ کرے نبی لیڈر ہے ایتھوں والا لیڈر نہیں ایتھوں والا لیڈر دے پیسے مکدے نہیں تے غریب کو آؤندے نہیں اللہ فرمایا لیڈر ہے قوم دا اس دھی نو جیز بھی اونا دینا ہے تاکہ غریب بھی سنت سمجھ کے متبر ہو جائے ایتھے فاقے بھی آنے جی ایتھے پیڑ تے پتھر بھی بننے جی بی بی جان اگر تسا ایتھے رہنے تو پھر انج رہنا جی نہیں ایکو باری پھر دوہاں دے والد آئے اور دوہاں بیبیاں دے والدہ نے آ کے آکھیا کہ اساں تے نسبت واسطے رشتہ قائم کیتا ہے تساں دولت دی گل کیتی سارے بھائی فوراً انہاں رجوع کیتا انہاں کہ ابا جان اگوں معاف کرنا اگوں اسی اج دی گل نہیں کردے وچوں کی نتیجہ نکلیا آ جڑے بندیاں دے سورے بیٹھے ہو سن لو کبھی تین میں جا کے سمجھائی دے چلو بھائی ہوں چپ کر گیا تیاں نو آ کے سمجھانا صحابہ دی سنت ہے چلو ہوں میرے منہ میں دو صحابہ نہیں مانتے اور یار تیاں نو آ کے سمجھانا صحابہ دی سنت ہے تے سمجھ جانا امہات المومنین دی سنت ہے انہاں کیا کوئی گالی نہیں کر دیا میرا خیال ہے انہاں قاضی صاحب نو زیادہ نہ بٹھاواں قرآن دی آیت پڑھا تے کوڑے کوڑے اجازت لواں یہ مطلب ہے دولت دا مطالبہ کر کے تے رخصتی والی جن آیت منگوائی ہے وہ اور ہے جن ساری دولت محمد دی جوتی تو قربان کر کے قرآن چ نبی نو گلی منوایا صدقے جاواں ہوگی مجلس مہربانی کرنا اللہ فرماتا حبیب ووجدک عائلا فاغنا جب تو غریب تھا عائل تھا پیسے تھوڑے تھے تھوڑے کے میں ہوئے نے غربت کے میں آئیے جب تو بانٹ بانٹ کے ہائے ہائے بانٹ کے تیرے پاس کچھ نہ رہا تو ہم نے تجھے ایک مال سے غنی کر دیا اور وہ مال خدیجہ الکبریٰ کا تھا اس کا مطلب ہے وہ بھی امہات المومنین ساڈے واسطے بہت قابل قدر نے جڑیاں چاندیاں سن کے سانو دولت مل جائے اے او بی بی ہے جڑی چاندی سی میری دولت لگ جائے بولو بولو ادھر دیکھو جی لگ جائے ہوں میں وہ ٹائم اینا ہو گیا کہ میں شادی نہیں پڑھ سکتا ہاں البتہ اینا ایک جملہ پڑھ دینا 2-3 جملے پڑھ دینا جناب خدیجہ الکبریٰ رسول اللہ نے گھر بلایا ہے بلا کے آخیا نے کہ مینجمنٹ واسطے میں بندہ چاہیے اگے مینیجر میرے بڑے نے لیکن میں چاہنی ہوں کوئی صادق ہو کوئی امین ہو سرکار نے فرمانا چلا جائے سرکار مال لے کے چلے گئے 1 مہینہ دا سفر جاندا سی شام 1 مہینہ دا واپس آن دا تے 1 مہینہ اتنے تجارت کرنی سی 3 مہینے لگنے سن پکے پکے 3 مہینے لگنے سن تے بی بی خدیجہ جدن قافلہ ٹوریا نا نبی والا ادن تو لے کے 3 مہینے کوٹھے تے آ کے راہ ویندی سی شام دا کنے سنیے میری گل میں پڑھیا 3 مہینے بی بی ہر روز بالکونی تے آ کے جتھوں قافلہ رخصت کیتا سی نا اوتھے بی بی کھلو کے شام تو راہ ویندی سی سہیلی سی بی بی دی ایک نفیسہ او دا نام نفیسہ ہے وہ جڑی طاہرہ دی سہیلی ہوئے نفیسہ ہی ہونی چاہیے وہ بڑی بے تکلف سی بی بی خدیجہ الکبریٰ باقی ساری نوکرانیاں اور سن خاص سہیلی سی نفیسہ اس ایک دن حضرت خدیجہ الکبریٰ نے آخیا بی بی ایک گل تے دس انہیں کہا تینوں پتہ ہے نا بھی 3 مہینے بعد قافلے نے واپس آنا 1 مہینہ تے شام جان تے لگنا مدینہ 1 مہینہ آن تے لگنا تے 1 مہینہ اتنے تجارت انہیں کہا مجھے پتا ہے سن سا کہ روز آ کے کوٹھے تے کھلو جاندے ہو تو شام دی آرام آلو بہندے ہو کی گل ایک بے تکلف ہی پوچھ سکتا ہے عام بندے تے ضرورت نہیں بی بی گل جڑی کیتی تھوڑی جی اس طرح دی تھی بھی سمجھ دے پہ بی بی نے فرمایا نفیسہ جس کا مال گیا ہو اس کو فکر تو ہوتی
तेरा माल नहीं तेनू की वो भी नफीसा सी ते सहेली सी बड़ी पुरानी हो सके बीबी मैं पूछना सिर्फ ये चाहनी है कि जो बेईमान काफरे लैके जाते सन जो अमीन लैके गए तो हूँ एडी फिक्र जो झूठे लैके जाते सन उदों फिक्र फिर कोई भी नहीं सी तो हूँ सादक लैके गया एडी फिक्र फिर बीबी महसूस किया भी ये जी नफीसा है ये अंदरों की गल पे कर गौर है तुम भी अंदरों ना समझते पढ़ने का की फायदा अंदरों की गल भी करती फौरन बीबी पलट के देखा तो नफीसा ने फरमान लगे शुभिया के नफीसा ने फरमान लगे नफीसा तू चाहती क्या कहना क्या चाहती है उस लम्हा नहीं लाया हो सके शादी कर लो जल्दी नहीं कर गया काफी तुम चाहती क्या हो कहना क्या चाहती हो सके शादी कर लो हो सके कैसे कर लो कैसे कर लो हो सके जुमला सुनना नफीसा भी नफीसा सी हो सके बस तू जो ताहिरा है किसी ताहिर से कर ले यार जो निकाह जे यार आज का मुकाबला करना पड़ा तू ताहिरा है किसी ताहिर से कर ले एक लम्हा नहीं लगा मुकालमा सुन दो पे तू कहना क्या चाहती है उन्होंने शादी कर लो बीबी कैसे कर लूं तू ताहिरा है किसी ताहिर से कर ले फौरन बीबी ने फरमाया तेरी मुराद अबू तालिब का भतीजा है सदके सदके भाई तुम्हारी क्या बात है तेरी मुराद अबू तालिब का भतीजा है हो सके उस तो अलावा तैयबी कोई नहीं उस तो अलावा ताहिरी कोई नहीं उस तो अमीन ही कोई नहीं उस तो अलावा सादिक ही कोई नहीं जब तू पूरे अरब दे बेईमाना च ताहरा खुआ लिया अपने किरदार में उस भी तो सादिक खुआया अपने किरदार में तेरे तो अलावा किसी का किरदार ही नहीं मिलता लिहाजा सुकून तेन बीबी ता ही मिलने कि तू ताहिर है किसी ताहिर न कर काफिला वापस आया 3 महीने बाद बीबी बैठी सी तुहानू पता मैसरा ओहदा नाम सी बाबा किबला मैसरा वो मैसरा गुलाम सी उथों भजदा लगा आया एक बारी डिग्गा फिर उठा फिर भजदा वो आंदी आराम नाल नफीसा क्या की होए हो सके बीबी जो अब मेरे साथ तूने भेजा है ना मैंने उस जैसा नहीं देखा मैंने उस जैसा नहीं देखा बीबी उसके पसीने से खुशबू आती हाय हाय उस पर बादल साया करते हैं परिंदे उसके सर से नहीं गुजरते पत्थर उसे लुढ़क लुढ़क कर सलाम करते हैं दरख्तों की टहनियां लटक लटक के सलाम करते हो सके उस जैसा मैंने नहीं देखा है नफीसा सदके नफीसा कहने लगी अब तू ही बता तूने इस जैसी कहीं देखी है हजरत खदीजा ने फरमाया और गल आम न कर नौकर लुकी या नहीं हो सके फिर जावा जा सरकार दो आलम आए सरकार ने पैगाम भेजा कि सामान उतरवा के तुहाडे गोदामां च रख दे बीबी खदीजा ने आख्या नहीं मोहम्मद नूं आखो घर चला जा आराम कर्म कर जा के बाद हिसाब किताब बाद च देना नबी पाक चले गए अगले दिन नबी आ रहे सन नफीसा राज खलोगी नफीसा ने किया मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जी फरमाया मेरे पास एक पैगाम है आपके लिए हजूर ने फरमाया की नफीसा नफीस ही बड़ी कहने लगी खारदार जंगल हो खारदार जंगल झाड़ियां हो कंडियां हो एक पौधा सर सब्ज हो क्या भेड़ा बकरियां का खतरा नहीं कोई खा जाना हाय हाय खारदार जंगल हो कांटेदार जंगल हो एक सर सब्ज पौधा हो तो भेड़ा बकरियां चरदियां हो तो सारे नबी पाक कहने लगे जाहिर जो सर सब्ज पौधा पहले तो भेड़ा बकरियां नहीं खान नफीसा कहने लगी अरब के जहालत के जंगल एक तहारत का पौधा जिदा ना खदीजा तो तू ओदी 4 दीवारी बनेगा ओदी 4 दीवारी बनेगा हजूर ने फरमाया मैं इतना सीधा आदमी हूं कि इर्द गिर्द की बातें नहीं करता सीधी बात कर
सीधी बात कर। कहने की फिर सीधी बात यह है कि खदीजा ने तेरी तरफ निकाह का पैगाम भेजा। इन्हें जुमला सी खदीजा ने तेरी तरफ निकाह का पैगाम भेजा है। ये वो पैगंबर है जिन्हें नमाज सोचिया सी, नमाज सोचिया सी कि मैं पिछा मुंह करके नमाज पढ़ा। पहले बैतुल मुक़द्दस सी। अल्लाह फरमाया फला नुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा, हम किबला उधर बना देंगे जिधर तेरी रज़ा हो जाएगी। इस गल नूं ज़हन च रखो ते अगली गल करके इजाज़त लवां। जिदों आख्या ना मुहम्मद क्या खदीजा तेरे नाल निकाह करना चाहती है, क्या तू खदीजा नूं अपने निकाह च कबूल करेगा? लोग कहते हैं मैं कन्ना ते लेके जाना है। तेनू बंदा पौड़ी ला दे कन्ना, मैं दिला ते लिखना है, मैं ज़हना ते लिखना है। जे मेरे लोग कहते हो पै दे ए तू बड़ा जुमला ही कोई नहीं। पैगंबर आख्या की आंदी है, खदीजा आंदी है मेरे नाल निकाह कर रहा है। पैगंबर ने फरमाया पूछ के दसांगा। सिर्फ उन्होंने समझ आई है जिन्हों पता है, सदके जावा ये उन्होंने समझ आई है जिन्हों पता है किदे को पूछ के दसना है। नबी पाक वापस गए सीधे उत्थे ही आए जेड़ा तुहाडे ज़हन च। सदके जावा अली दा बाप कोल आए जिन्हें पाल के जवान कीता सी। आके पुछदे फरमांदे चचा मैनू पैगाम भेजा खदीजा तेरे कुबरा ने कि मेरे नाल निकाह कर लोगे। जेड़े नबी नू अल्लाह फरमाया सी ना फला नुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा, हम किधर किबला उधर कर देंगे जिधर तेरी मर्जी, किबला उधर कर देंगे जिधर तेरी मर्जी। तो इधर मुंह करे तेरी मर्जी, इधर मुंह करे तेरी मर्जी, किबला उधर है जिधर तेरी मर्जी। अबू तालिब क्या बेटा तू की जवाब देता है? फरमाते हैं चाचा जी में तेरी मर्जी। उस चाचे ने निकाह पढ़े, उस चाचे ने निकाह पढ़े जेड़ा आज गैर मुस्लिम तुहानू आखे ना कि तुहाडे नबी ने दौलत की वजह तो निकाह कर लिया। 25 साल उन्होंने उम्र तो 40 साल लोग बीबी की लिख छड़ी है। जो कोई बीबी की उम्र असल 28 साल 3 साल का फर्क है। वो बदा के 40 साल लिख छड़ी है। चलो कोई गल नहीं, नबी की 25 साल लिख छड़ी है। अगर कोई गैर मुस्लिम आखे ना नौजवानों कि तुहाडे नबी ने दौलत वेख के 25 साल के कमारे ने, हालांकि बीबी जी की पहले शादी साढ़े नजदीक कोई नहीं। जी एक जुमला भी मैं पढ़ दिया। अरब के जिन्ने रिश्ते बीबी नू आए ने वो भेजन तो पहला रात को सलाह करते सन कि क्या ख्वाइलत की बेटी हमारे बेटे को कबूल कर लेगी। बीबी खदीजा हजरत नफीसा नू आख्या सी बात कर लेकिन मोहम्मद मुझे कबूल कर लेगा। खुदा दी कसम अगर कोई गैर मुस्लिम नौजवानों कहे कि तुम्हारे नबी ने ज्यादा उम्र की बीबी से शादी दौलत की वजह से की, जिन्हें मेरे हाथ च कुरान है उन की इंजील रख हटते, तौरात रख हटते, ज़बूर रख हटते, तो यहूद और नसारा सानू दसन कि हमारे नबी पे ऐसा इल्जाम लगाने वालों अपनी किताब सर पे रख के दिखाओ। निकाह का पैगाम मोहम्मद की तरफ से आया था या खदीजा की तरफ? इसका मतलब है मुस्तफा की नजर खदीजा की दौलत पे न थी, खदीजा की नजर मोहम्मद की नबूवत में थी। फिर कमाल हुई है एडी सुकून की जिंदगी, एडी सुकून की जिंदगी। ਇਹਦਾ मतलब है सीरत मुस्तफा पढ़ो, सीरत खदीजा तुल कुबरा पढ़ो। साढ़े घर सुकून आ जाएगा जदों बीबियां सीरत खदीजा पढ़ के बंदे दी कदमां ते अपना जेवर नशावर कर। तुसा कोई नहीं सुनिया और सारी जिंदगी जो बीबियां मंगदियां बीबी खदीजा से लेना ही हमारा काम नहीं। हमारे पास जो कुछ हो वो शौहर पे कुर्बान कर देना भी हमारा काम है।
سیرت خدیجہ بھی پڑھن ساڑیاں بہناں ساڑیاں تیاں پڑھن سیرت خدیجہ ولیمے والے دن ساریاں کنیزاں آزاد کر دیتی ہیں سارے غلام آزاد کر دیتے تے نفیسہ آ کے پوچھا ہو سکا بی بی تو کپڑے کدی نہیں دھوتے تو روٹی کدی نہیں پکائی تو جھاڑ پونج کدی نہیں کیتی تیری تے زندگی ملکہ دے طور تے گزری تے انیاں کنیزاں بھی چھڑ چھڑیاں نہیں 4 کنیزاں ہی رکھ لے اے تیری جتی تو تیاں وارا آسمان نیڑے ہوئے تے اتے روشنائی لا جملہ لکھا بندے چھتاں تے کھلو کے پڑھن بی بی دا جملہ فرمائے نفیسہ کبھی کنیزوں کی بھی کنیزیں ہوتی ہے کل تک میں مالکہ تھی مجھے کنیزوں کی ضرورت تھی آج میں خود کنیز ہوں اور کنیزوں کی کنیزیں نہیں ہوتی اللہ نے انہا تو آئینہ کر کوثر دی شکل بیٹی عطا کی تھی جدو او آگئی تے خدیجہ دنیا تو ٹر پئی 5 سال دی بیٹی نے گود چلے کے نبی بیٹھے مولا پناہ جزا دے بے آباد و شاد حفاظت سے رکھے اللہ پاک تو عزت و آدم و جسم اضافہ فرمائے کہ اللہ ہمارا تو رزق خیر چاہتا رزق روحانی اور جسمانی چاہتا میرے محترم سامعین 5 سال دی تھی گود چیڈی پیو دے جدو دی ماں ٹوڑ گیا حضرت رسول خدا نے فرمایا خدیجہ تیرے برتنن لوکی ویخ کے برتنن ویخ کے لوکی لالچ کر دے سا کہ یہ برتن ایسے نے تو ٹوٹے لکڑی دے ٹوٹے پیالے چ پانی پیتا ہے شیب ابی طالب پیالہ ٹوٹ گیا سی ٹائم کونی حضرت خدیجہ دا پیالہ ٹوٹ گیا لکڑی دا سی وہ تریڑ آ گئی سی جو پانی کھلوندا نہیں سی تو بی بی نے رسول خدا نے فرمایا کہ کوئی کاریگر ہوں گا تو کاریگر بھی نہیں جان دیں پھیری والے نہیں سر جان دیں اس محلے جتنے بائی کاٹ ہوا سی نا پھیری والے سبزی والے نہیں سر جان دیں جناب خدیجہ کا ایک بھتیجا سی وہ آتا سی کدی کدی تے وہ ود کے آتا سی لوگوں کو ورنہ بائی کاٹ بڑا سخت سی بی بی فرمایا کہ پھیری والا صحیح کرنے والا پیالے آوے تو میرا پیالہ گنڈا دیو بنوا دیو کاریگر کو کیونکہ پانی یہ کھلوتا نہیں یقین کرو جی پانی پیالے تھلے ڈگتا سی انہیں پیغمبر دیا اکھاں چوا سو بی بی خدیجہ کے پیالے تھلے پانی پہ ڈگتا سی تے نبی دیا اکھاں چ آنسو انج ڈگے تے وے کے فرماتے ہیں خدیجہ تو اوہی خدیجہ ادھر دیکھو یار تو اوہی خدیجہ تیرے برتنا لوگ کے لوکاں دیا راڑا بگ دیا سن خدیجہ ٹوٹے ہوا پیالے چ میرے نال پانی پیتے ایک ہی گل میں پڑھی ہے جڑی نہ پڑھی جناب خدیجہ فرمایا تسی ان چھڈو تسی دسو تسی راضی ہو نا میں قربان جملہ تو ہم سبحان گود وچ بٹھایا سی جناب سیدہ تے فرما رہے سن خدیجہ ٹر پئی فرمایا جویں اللہ دی راہ چہرے تے موت دی سردی آئی تے میرے مولا نے فرمایا خدیجہ زندگی جو کچھ نہیں منگیا جویں آئی ہیں تے دور لگی ہیں لٹان تو ہولی ہولی ایڈی غریب ہو کے میرے نال زندگی گزاری کہ ٹوٹیا پیالے چ پانی پیتے ہی کوئی شاید میرے کو مانگ مینوں جان نہیں ہے میں محمد ہاں بی بی فرمایا مینوں جنی تہاڈی معرفت ہے نا او دے مطابق میں عرض کرنی ہاں کہ تہاڈے نال منسوب ہوئی ہیں تے اللہ مینوں اے عطا کیتی ہے جنہوں اللہ فرماتا ہے انہا تو آئینہ کل کوثر فصبر ربک وانحر انہا شانئک هو الابتر یہ تو بعد میں اور کچھ منگا نا یہ دی توہین ہے یہ جڑی مینوں اللہ نے کثرت نعمت عطا کیتی ہے یہ تو علاوہ میں اور کی منگا تو ڈکڑو فرمایا خدیجہ ٹر چنی ہے دنیا پہ چڑھ نہیں ہے جنہیں شوہر کے دل چ گل آتی ہے نا میری بیوی میرے کو کچھ منگے چھڑ تو نبوت اور رسالت ہر گل وکھری ہے ایک باری کوئی تو فرمائش کر کوئی منہ چو تو کوئی گل کٹ جیڑی منہ چو کٹی نے اتھوں میں رونا کب دے ہاتھ کا اشارہ کر کے بی بی فرما دی ہے بس اے نہ روے اے میری بیٹی کوئی ایسا انتظام کرنا میری بیٹی نہ روے کہ جویں میرے تو پہلا اشارہ کو سن رہے ہو پھر دریاواں دے کنارے
सकना है। अल्लाह तुहानू लै जा मदीने जरूर वेखो, अखां नाल वेखो। मैं जाली दे नाल मुंह रख के अंदरों वेख के जिथों तक वेख सकदा था। मैं नमाज छड़ दी थी, मैं दोबारा पढ़ी, नाल पे पढ़ता सा, बंदे सजदे गया सा, मैं उठ गया, नमाज खत्म कर दी अच्छी तरह। मैं विचों वेख के फिर बह गया, फिर नमाज मैं दोबारा पढ़ी, क्योंकि उथे नहीं देखण देंदे। एक बंदा के एडा औखा हो के क्यों वेंदा था? मैं क्या दिल करता सी वो कबर वेखा जिथे मां भी बह कर रोंदी रही, जिथे धी शाम चो आके रोंदे आबाद रहो भाई। मां के जुमले अनुसार दे शायरी पढ़ गए ने, मैं बेटी का एक जुमला पढ़ना, वो सिर्फ एक ही मैं पढ़ना, ज्यादा नहीं। जनाबे सजदा जो उजड़ के शाम चो वापस आ उस कबर ते जिथे बह के मां वैन कर दी, उस कबर दे औथे सन जिथे तुहाडा कैमरा है, जिथे तुहाडा पिलर दरम्यान, इत्थे करके कबर रसूल सी, इत्थे बीबी है। तुहानू पता बीबी दे बड़े वीर कतल हो आए कि बीबी दे अपने बेटे भी कतल, उधर बीबी दे अपने पनेवे कतल, बीबी दे अपने भतीजे कतल। एक कतल हो जाए तो बीबी FIR नहीं लिखा सकती। भैन को बयान लैन आवे ना पुलिस वाला तो लोग आते हैं होशते होने दो। अज कतल होया तो अज जी कट्टिया भरावां दे सरां थले खलो के तौहीद पढ़े उस बीबी नूं सजदा यारा तकरीरां कीतियां ने बीबी ने इन्ने अच्छा पैदल सफर मारिया भी बड़ा सा। मैं की पढ़िया गलत पढ़िया बीबी ढो ला के बह नहीं सक सकते किसी दीवार इन्ना मारिया सा जिन्ना सजाद नूं मारना है तो बीबी अगे इन्ना मारिया सा बीबी खुदा दी कसम किसी तकरीर बाबा जी किसी खुतबे को साबित नहीं कर सकता कि बीबी ने थकावट के आसार भी आउं दिते। जेड़े बंदे नूं अखां नाल दिसदा सी वो समझदे सन बीबी खलोती है, ते जेड़ा नबीना सी वो सच असी अली बोल रहे। ਇਹਦਾ मतलब है बीबी ने थकावट के आसार तकरीर के दौरान सदके भाई खुतबे के दौरान बीबी ने थकावट के आसार भी नहीं होने देते। जिधे वीर कतल हो जाए उठा नहीं जाता, जिधे पुत्र कतल हो जाए उनको टुरया नहीं जाता, लेकिन बीबी ने तौहीद के खुतबे पढ़े ने अली के हौसले नाल, रिसालत के खुतबे पढ़े ने प्यो के हौसले नाल, जी पूरे सफर च प्यो के हौसले नाल जिंदा रही। नाने दी कबर आते देखी ते डिग पई। बस इन्ना जुमला सी जो मैं पढ़ना ओदी मैं वजह दसना। धी हुंदी है जिहड़ी पेके हुंदी आ पेके नकी ना साइडा लड़का आ फालिया कुछ पुत्र चुकया होवे इत्थे धी बाई होवे, इत्थे पुत्र पाया होवे, इत्थे पुत्र होवे, सिर ते गंढड़ी होवे, पुत्र आंदा अम्मा मैं टुरना ओदी नहीं मेरा होए है मेरी वालदा इंज कीता मैं टुरदा सा, मेरी भैन छोटी सी बहुत उन्होंने तो अम्मा ने चुकया तो मैं क्या अम्मा मैं टुरना ओदी नहीं तू इत्थे बह जा मैनू नहीं इत्थे बहा लिया इत्थे बच्ची चुक ली मेरी भैन ते नाल गठड़ी। खुदा दी कसम मैं देखा को 8 किलोमीटर तकरीबन सफर सी जेड़ा अम्मा ने पैदल किया। मैं क्या अम्मा तू मैनू उतार छड़ थले थकी नहीं उस गल की मैंने परसों चौथ का चेता आया तीसरी मई से पैसों नहीं ऐसा क्या तेरे नाने का घर मेरे अभियान के घर आ गए ने मेरी थकावट तो मिली नहीं है मैं जिन्ना थकना सी थक लिया सामने तेरे नाने ते मामू का घर मेरी सारी थकावट उतर गई है। ਇਹਦਾ मतलब है ਧੀਆਂ पेके आउण थकियां भी होण आखो एक बारी आखो मैं जा रहा ते थकावट उतर जांदियां ने उत्थे नाने दी कबर ते डिग पई उत्थे इत्थे कबर सी ते उत्थे बीबी डिग पई है फिजा दे फड़दे बीबी जमीन ते डिग पई ते डिगदी दा जुमला निकलिया मेरे पेके मैं थक पई जदों बीबी ने आगे ना मेरे पेके मैं थकी जे खुदा दी कसम फिर उत्थे फिजा लगी है उठा के बीबी उठो मैं तुहानू नाना दी कबर ते ले जाऊं उठांदी रही है बीबी उठे नहीं उतो लेके उतो तक अज ते तुहाडे कैमरे ने इथों लेके तकरीबन इत्थे कबर ते उत्ते डिगी
حسین علی اکبر دی نام جدو نانا دی حسد کے جانا قبر کو آئے نے تے فضا کو کرتا منگیا نے ویر دا تے کرتا بچھایا نے جی میں قبر تے چادر پائی دی آج بچھایا نے آخری کیوں تے بچھایا نے تے رابی اندر لگتا سی جی میں زلزلہ لگتا سی جی میں مدینہ